तुजारुन खवनतुन, और जो ताजिर होंगे वो भी बददियानत हो जाएंगे। वतुहल्लुल मसाहिफ, फरमाया कुरान को बड़ा खूबसूरत छापा जाएगा, सोने के साथ छापा जाएगा। बड़े बड़े जनाब ये जी 50,000 दन उसका, क्यों जी फलाना कुरान को बड़ा खूबसूरत छापा जाने लगेगा। वतुज़य्यनुल मसाजिद, मस्जिदें बड़ी खूबसूरत बनाई जाने लगेगी। वतुतव्वलुल मनारात, बड़े बड़े मीनार बनाए जाएंगे। वतक्सुरुल उमरा, हुक्मरान ज्यादा हो जाएंगे। हाँ जी, निके मेंबर तो लेके कच्चे मेंबर तो लेके सदर तक, हाँ जी ये तो चलना है। फिर जनाब की कह चेयरमैन, हाँ फिर काउंसिल, फिर चेयरमैन, और फिर उत्ते जनाब MPA, फिर जनाब फलानी कमेटी, फिर फलानी कमेटी, फिर फलानी, फिर कौमी असम्बली जाग कमेटियाँ, फिर सैनेट कमेटियाँ, फिर उत्ते कमेटियाँ, फिर हुजूर ने फरमाया सारे ही हुक्मरान बन जाएंगे। इतने तो एक सिद्दीक़ अकबर फरमाया गल होनी ऐ नहीं होनी, तो गल खत्म। गल इतनी पूछा जरूर है लेकिन कीती फिर अपनी मर्जी। मैं हाँ जी की कहते हो, क्या नहीं कहता लश्कर उसामा, फरमाया लश्कर उसामा तो जाएगा। मैं कहना सहाबा का फरमाया मशवरा तुसी दे देता, हुक्म तो चलना है मेरा, लश्कर उसामा जाएगा। मैंने कहा अच्छा जी क्यादत बदल दो, फरमाया क्यादत भी उसी की होगी। और फिर खुद उनको सवार करके ना साथ पैदल चल पड़े। फरमाया अगर उसामा की क्यादत पर किसी को मसला है तो सिद्दीक साथ साथ चल रहा है। इतनी बात है, हाँ जी बात इतनी है। उत्तो लैके थले तक सारे हुक्मरान, एक बाजार का मसला इन्हों को हल नहीं हो, एक बाजार का मसला, एक लाहौर शहर का मसला। इन्हों का पानी मैनू भी 40 साल हो गया लाहौर रहिंदियां, उंजी बदबू आंदी बंदा रावी दरिया ते जावे, उंजी सारा कुछ। 40 साल तो मैनू हो गया पैरस बनते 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 बनते, वो पैरस वाले खुद ही पैरस चले गए। हाँ जी की बनना है जो तेरे दर से यार फिरते हैं, फिर दर बदर। हाँ झूठ ही झूठ, झूठ ही झूठ, झूठ ही पे पकदा है, झूठ ही पे पकदा है, ते झूठ ही पे विकदा है, ते झूठ ही पे रिझदा है, ते झूठ ही पे खवींदा। बस इस तो अलावा और काम ही कोई नहीं। झूठ ही झूठ, झूठ उत्तो लैके थले तक सब झूठ ही झूठ, सब झूठ, सब फरेब। फरमाया ये काम बस हुक्मरान का काम ये होता है वो काम करना और कराना। ये नहीं कि जनाब वो कुकड़ियां लैके ते अंडे देगी, ते अंडे लैके ते चूचे कटेगी, चूचे नाल फिर कैसर किसरा फतह हो जाने। इंज भी कदी होया भी चूचे नाल बंदा अमरीका चूचे फतह नाल होने भाई चूचे पाड़ो। इनको पता खुद कुछ नहीं है भाई हमने करना क्या है, ना इनके पास कोई चीज है, ना ये इनके पास बिल्कुल दीन दुनिया से ये फारिग है, इनको कुछ भी नहीं पता। हाँ ये खुद दीन के गद्दार है, जहाँ दीन का इनको एक अलिफ बा का भी नहीं पता। और काफरा को सिख के की आने सिवाय भी आई तो बस या तो लंडे कपड़ा आंदा है तो या लंडा साइंस आंदी, जेड़े वो साइंस करके लंडा सुट देंगे ना, फिर इतने आके अरबा रुपया ला के बच्चों को साइंस पढ़ाई जाती। इसके अलावा यहाँ क्या किया तुमने आज तक? वहां से अयाशियां लाए, वहां जो उन्होंने अपनी आवाम को जो कुछ वहां जो दिया है, कुछ अच्छी चीजें, अच्छी क्या देनी है उनके मुताबिक अच्छी है, तो तुमने यहाँ उनसे क्या लिया है सिवाय बदयांती की, सिवाय अयाशी बदमाशी थी, और तुमने कुछ भी न कोल कुछ नहीं। हाँ जदों दीन आएगा फिर गल उदों ही होएगी। उमर बिन अब्दुल अजीज सिर्फ इतनी हुकूमत की मुद्दत है 2 साल 5 माह 4 दिन, दौरे उमर वापस आ गए। इथे ये 5 साल नहीं 5000 साल भी हुकूमत कर, ये टके का भी काम कोई नहीं कर सकते। हाँ इस वास्ते कि खुद बदयानतन हाँ इमारत की बुनियाद पहली इट्टी ना टेढ़ी रखी है, तो ये आसमान तक भी ले जान तो इमारत टेढ़ी जानी, सीधी नहीं हो सकती बिल्कुल। खिश्ते अव्वल चूने हाथ में मार कज ता सुरैया मीर अवध दीवार कज। और शायर कहता जदों साडे मिस्त्री ने पहली इट्टी इमारत की टेढ़ी रखी ते ता सुरैया मीर अवध दीवार कज, जे सुरैया सितारे तर भी ले जाओ तो सीधी किवें हो सकती जदों पहली इट्टी टेढ़ी रख दी गई। इस वास्ते ये कुछ नहीं कर सकते ना, बस तुसी तमाशा वेखी जाओ इन्हां दा, ये करदे नाले अपना भी वेखी जाओ, ये नहीं कि उन्हां दा। तो वतकिल्लुल फुकहा, हुजूर ने फरमाया दीन की समझ रखने वाले लोग कम हो जाएंगे। तकसरुल खुतबा, खतीब ही खतीब ओढ़ गए, खतीबा की कसरत हो जाएगी। टिट पटो तो जनाब फलाना साहब फलाने खतीबे हिंदुस्तान, तो तोतिए पाकिस्तान, तो फलाना हिंदुस्तान, तो फलाना पाकिस्तान, अभी अभी आने वाले हैं, अभी अभी तशरीफ लाने वाले हैं, अभी अभी ये करने वाले हैं। क्यों जी? एक खतीब पे पढ़े अब्दुल्ला बिन अनीस, हाँ जी उसको ये भी नहीं सी पता अब्दुल्ला बिन उनैस है। हाँ जी तो खतीब एडा वड्डा पे तकरीर पे करे अब्दुल्ला बिन अनीस ने ये बात की। मैं सिर पकड़ के बह गया, मैं आखो ये हुण मैं किहड़े पासे जावे जनाब, बंदा एडा वड्डा तू खतीब है, कम अज कम किसी को पूछ ही लेना सी ये लफ्ज़ अनीस है या उनैस है। बहरहाल ये तो उर्दू जिन्होंने पढ़नी नहीं आती, बाकी तो दीन दा अल्लाह ही हाफिज है ना इन्हां दा।
ہاں جی حضور نے فرمایا وَتَقِلُّ الْأُمَنَاء امین لوگ کم رہ جان گے، امین رہے گی کوئی نہیں۔ حضرت عمر فرمایا نا، فرمایا گورنر چاہیے، تو ایک بندے نے کہا جی فلانا، تے آپ نے فرمایا کی ویکھے؟ بس جی بڑا اچھا آدمی۔ آپ نے فرمایا وہ لین دین کیتا ہی؟ نے کہا نہیں۔ فرمایا وہ ہمسائیگی چ رہا؟ نے کہا نہیں۔ فرمایا وہ سفر کیتا ہی؟ فرمایا نہیں۔ فرمایا صرف تو انہوں کمر دوری کر دیں ویکھیا؟ یہ حضرت عمر خود اپنے الفاظ ہیں۔ فرمایا صرف تو انہوں نمازاں پڑھ دیں ویکھیا؟ فرمایا بندے کی پہچان معاملات سے ہوتی ہے، نمازیں پڑھنے سے نہیں ہوتی۔ بڑے بڑے رنگوں میں لوگ لوٹیا لو نا دین دے لبادے وچ لوٹے۔ ہاں جی بیس العبد عبد یختل الدنیا بالدین۔ حضور نے فرمایا بدترین ہے وہ انسان جس نے دین کے لبادے میں دنیا کو دھوکہ دیا۔ یہ تو حضور کا اپنا فرمان موجود ہے۔ لوگ دیانتدار بندہ کوئی نہیں لبتا جنہوں پیسے دے کے کاروبار کر۔ دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر، دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر، کہ لباس خضر میں یہاں ہزاروں راہزان پھرتے۔ ہاں جی ہاں جی اس واسطے بالکل اے میں کدی بھی ایتھے تک لوگ بددیانتن، ایتھے تک لوگ بددیانتن، کوئی کاروبار کرنے واسطے کسی نہ تیار نہیں۔ 2 دن جناب چوتھے دن لٹ مار کر کے لوگ یار لوگوں نو مال کھاندے نے بھی نہیں پتہ کیوں جی۔ اس صحابی نو حضور نے کی فرمایا سی؟ حضور نے فیصلہ تے دے دیتا، لیکن کیا حضور ہے تے ایک زمین تے میری سی، تو حضور نے انہوں نے بلا کے فرمایا جن ایک بالش زمین کسی دی لئی نا، وہ تے گالے پتہ ہے کتنی بڑی زمیناں دے توق پہنائے جان۔ ایتھے لوگ پلاٹاں تے پلاٹ کھا گئے، لوگ پورے جناب جائیداداں کھا گئے، تے پھر بھی کہندے نے اسی بڑے متقی تے بڑے پرہیزگار تے بڑے صوفی تے بڑے فلان۔ حضرت عمر نے فرمایا 3 چیزاں بندے نے پہچان دیاں، یا تے بتاؤں نہ لین دین کرے پتہ لگ جانا حضرت کتنے پانی چ۔ حضرت عبداللہ بن قیس نو حضرت عمر 1 سال اپنے کول رکھے سی، 1 سال کول رکھ کے تے فرمایا سی میں تیرا ظاہر ٹھیک پایا، میں دعا کرنا تیرا باطن بھی انج ہو جائے۔ حضرت عمر نے 1 سال کول رکھیا تابعی نو، تے فرمایا میں تینوں اس واسطے رکھیا سی کہ حضور سانو خوفنا رسول اللہ کل منافق علیم اللسان، سانو حضور ہر اس منافق کو ڈراندے ہوندے سن کہ جڑا زبانی کلامی انج گلاں کرے تے تہاڈی ہر شے پلٹ کے لے جائے۔ حضور سانو فرماندے سن اس منافق کو محتاط رہنا ہے جڑا زبانی ہوے تے انج اپنی گلاں نال تانوں پٹ کے لے جائے۔ تے کہندے میں تینوں اس واسطے رکھیا تو انہاں لوگاں وچوں نہ۔ حضرت عمر نے عبداللہ بن قیس نو 1 سال کو رکھ کے فرمایا سی یہ گل۔ اسی 2 منٹ کسی دا ویکھ کے کہندے بڑا اچھا آدمی جی، ایسے تو نہیں لوگ 2 نمبریاں، ایویں نہیں ہے دین نہ جو کچھ ہو رہا پاکستان چلو، اور 3 خداواں نو منن والے جناب تانوں جتیاں مار رہے ہیں پوری دنیا۔ ہاں جی اپنی تواڈے کوئی مسجد ایک نہیں بن سکی پاکستان بنن تو بعد، تے سکھاں دا تسی ارباں روپے اوتھے لا دیتے، اپنی شاہی مسجد دا تو تسی ایک مینار بھی نہ کھڑا کر سکے، نہ اوتھے کوئی مدرسہ قائم کر سکے، تے سکھاں نال ایڈی کیڑی ہمدردی۔ اے تواڈی جڑے اعمال ہیں نا، اے انہاں اعمال دی تواڈی سزا ہے۔ حضور نے فرمایا اعمالکم اعمالکم، جڑے تواڈے کرتوت ہون گے نا اللہ تعالیٰ اوداں اوتے تواڈے اوتے حکمران بھی یہو جہی مسلط کر دے گا۔ اے تواڈے کرتوت ہیں جڑے 72 سال تساں کیتے تے ہن بھگتو، ساڈے واسطے تو کوئی مسئلہ نہیں۔ او روٹی 2 ٹائم کھانی، اے دنیا مسافر خانہ، تے رب جانے کی پکدا، تے بنا مقدر ملدا نہ ہی دیگی رہ ترکدا، تے روگاں وچوں روگ ہے ڈاڈا جس دا نام غریبی، کنڈ والا کے لنگ ہی جاندے رشتے دار قریبی۔ اتوں لے کے تھلے تک حرام خوری دیاں عادتاں پی گئیاں قوم نو، تے چنگا چنگا کھان دیاں، ہن بھگتو سارے تسی مل کے بھگتو۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا فقیر عام ہو جائیں گے منگن والے، تسی اے ویکھ رہے ہو ہر گلی محلے ہر سٹاپ ہر جگہ منگن والے۔ وتنقض العہود، حضور نے فرمایا وعدے دی پاسداری ختم ہو جائے گی۔ ہاں کل دے دیں گے انشاءاللہ، کل تو مراد 5 مہینے، جھوٹ لوگ مار